अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पिछले कई दिनों से अडियाला जेल से जो तशवीशनाक खबरें आ रही थीं और वो तशवीश तो अभी भी बरकरार है। मैंने बारहा वीलॉग्स के अंदर जिक्र किया, आपके सामने खबरें रखी कि बेसिकली, बल्कि सबसे पहले आपको रिपोर्ट किया और रिकॉर्ड पर चीजें मौजूद हैं, लिखी भी हुई हैं, रिकॉर्डिंग भी पड़ी हुई है कि इस सारे सिनेरियो के अंदर खान को ब्लैकमेल किया जा रहा है, गंदी पॉलिटिक्स की जा रही है, खान को मजबूर किया जा रहा है कि तुम नवाज शरीफ बन जाओ। लेकिन खान कभी नवाज शरीफ नहीं बनेगा। मैंने आपको रिपोर्ट किया था, खान को मजबूर किया जा रहा है, फैमिली को मजबूर किया जा रहा है, खान के बच्चों को कहा जा रहा है कि अपने बाप को लंदन ले जाओ और फिर वो मियाँ साहब पर जो लगा हुआ दाग है वो भी धुल जाएगा, वहां पे इलाज भी होगा, बच्चों से मुलाकात भी हो जाएगी। इतने में पाकिस्तान के इकोनॉमी भी चल पड़ेगी, अदम इस्तेकाम भी खत्म हो जाएगा और फिर हालात अगर बेहतर हुए तो खान साहब को वापस बुला लिया जाएगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये पिछले दिनों में अभी खान को मुंतकिल करने लगे हैं, बस अभी सुप्रीम कोर्ट एक्टिव हो गई है, फिर सुप्रीम कोर्ट अचानक लेट गई, फिर अचानक वो जो अस्पताल मुंतकिल करने वाली खबरें थी, फिर पहले कहा जा रहा था पूरी आंख ही जाया हो गई है, बेनाई वापस आ ही नहीं सकती। आज क्या चीजें रिपोर्ट हुई? आज बताया गया मोजजा हो गया, मोजजा। ये रिकॉर्ड पर चीजें पड़ी हुई हैं, मैं आगे वीलॉग में आपके सामने रखूंगा भी। बताया गया भाई मोजजा। डॉक्टर्स ने कहा यह तारीख में पहली दफा हुआ है, इमरान खान के पीछे अल्लाह की खुसूसी बरकत हैं। वजह क्या है? खान की जानब से वाज़िया इनकार किया गया है। खान ने कहा मौत कबूल कर लूंगा, मरना पसंद करूंगा, इस जेल की काल कोठड़ी के अंदर से मेरी लाश जा सकती है, लेकिन शौकत खानम का बेटा कभी नवाज शरीफ नहीं बनेगा। सवाल ही पैदा नहीं होता। बैरूने मुल्क इस तरह तो नहीं जाऊंगा, अपनी मर्जी से जब जाना हुआ ठीक है, कोई डील खड़का के नहीं जाऊंगा। अगर किसी की गलत फहमी है कि वो कहेगा प्लेटलेट्स भी तो गिर रहे थे ना, तो वो भी तो चला गया था, मैं भी चला जाऊंगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये तो मैंने वीलॉग के शुरू में आपके सामने खबर रख दी कि खान ने नवाज शरीफ बनने से वाजिया तौर पे इनकार किया है और उसके बाद अब कहा जा रहा है खान ने मौका ज़ाया कर दिया। गरीदा फारूकी जैसे लोग टीवी प्रोग्राम कर रहे हैं, खान ने मौका ज़ाया कर दिया। ओए होए, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। सही मानों में देखा जाए तो ये छोटी अपॉर्चुनिटी भी नहीं। मैं और आप शायद आजाद हैं कहने के लिए, वैसे तो पूरा मुल्क की जेल है, लेकिन हम अपनी मर्जी से मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, इंटरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर एसी मुयस्सर है तो लगा सकते हैं। वो और बात है कि बिजली इस मुल्क के अंदर लोगों के घरों में एसी लगे भी हुए हों तो फिर भी, क्योंकि अगर एसी चला लिया तो फिर एसी बेच कर बिल देना है, लेकिन फिर भी कुछ तो है ना, आजादी से घूम सकते हैं। तो जेल में जो 950 दिनों से बैठा हुआ हो, उसके ज़हन में तरह तरह के ख्यालात आते हैं, कोई एक्सेस ही नहीं है, कोई मुलाकात ही नहीं है। नजर इतनी कम हो गई है कि दीवार पर लगा हुआ टाइम पीस भी नजर नहीं आता। इतना सा कमरा है, उसके अंदर खुला वाशरूम है, इतना सा कमरा। और खान कहता है गर्मियों के अंदर मेरा कमरा ओवन बन जाता है, कीड़े मकोड़े आते हैं, मच्छर आते हैं। तो उस शख्स को तो सोचना चाहिए ना, उस शख्स का ज़हन तो घूमना चाहिए ना कि हां यार, लंदन, खूबसूरत सड़कें, खूबसूरत पार्क, जिंदगी का आखिरी सेमेस्टर आप कह लें, जिंदगी का आखिरी हिस्सा अपने बच्चों के साथ गुजार लेता हूं, अपने बच्चों की शादी कर लेता हूं, खुशियां मैं भी मना लेता हूं। छोटी बात नहीं है, हम कह जाते हैं वो खान ने डील ठड़का दी, खान ने डील को लात मार दी। छोटी बात नहीं है, बड़े बड़ों की बस हो जाती है। तनकीद करना बहुत आसान काम है, और फिर उस वक्त तो जरूर बस हो जाती है जब आपने कोई जुर्म ना किया हो, जब आप पर सियासी केसेस बने हो तो आप सोचने पर मजबूर होते हैं। और जब आपकी आंख जाया हो रही हो और आप कहें कि मैं मौत कबूल कर लूंगा, मैं नवाज शरीफ नहीं बनूंगा, तो मेरे लिए यह एक बड़ी बात है। बहरहाल
یہ خبر تھی، یہ خبر میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ سہیل افریدی صاحب نے دوبارہ دھرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس وقت جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر دھرنا شروع ہے۔ سہیل افریدی کہتی ہے کہ اگر ہم نے آفیشیلی کال دی تو کوئی سمجھانے والا نہیں ہوگا، اور آپ نے اسٹریٹ موومنٹ میں لوگوں کی تعداد دیکھی ہے کہ ہم نے آفیشیلی کال نہیں دی، سڑکیں بند ہیں۔ اگر خیبر پختونخوا کے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے راستے بند ہونے کی وجہ سے، تو انہوں نے خان کو ووٹ بھی دیا ہے، تو تکالیف برداشت کریں۔ انہوں نے کہا نمبر جب ہم نکلیں گے تو نمبر ہی نمبر ہوں گے، لوگ ہی لوگ ہوں گے۔ خان کے نامزد کردہ لوگ جو ہیں، ویسے تو سہیل افریدی بھی خان کے نامزد کردہ ہی ہیں، یہ اور بات ہے گالیوں کے لیے محمود خان اچکزئی بیچارے، علامہ راجہ ناصر عباس، کہ ان کو خان نے اختیار دیا ہے۔ تو بہرحال سہیل افریدی نے کہا ان کے پاس اختیار ہے تو وہ جو فیصلہ کریں گے۔ ایک چیز میرے لیے حیران کن تھی آج کہ ڈاکٹر کی رپورٹ سے پتا چلا کہ رات کو بیرسٹر گوہر صاحب کی اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی ملاقات ہوئی ہے ڈاکٹر سے، اور انہوں نے بریف کیا ہے۔ اگر یہ لوگ رات کو چلے گئے تھے، صبح کی روشنی میں خود ٹویٹ کر دیتے، بیان دے دیتے، ویڈیو جاری کر دیتے کہ رات کو یہ ہوا ہے، تو اور اچھا ہوتا۔ اب ان کی خاموشی کے رات کو گئے، خفیہ ملاقات، بریف کیا گیا، وہ ڈاکٹر نے بانڈا پھوڑ دیا۔ تو میرے خیال سے اس کو خود رپورٹ کرنا چاہیے تھا، لیکن ظاہر ہے نہیں رپورٹ کیا گیا۔ سہیل افریدی کہتے ہیں خیبر پختون ہمارے مطالبات تک جو ہے وہ دھرنا جاری رہے گا۔ ہمارا بنیادی مطالبہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا علاج ان کے ذاتی ڈاکٹرز اور فیملی ممبرز کی نگرانی میں بہترین اسپتال الشفا میں ہونا چاہیے۔ ہمارے کارکنان ہمیشہ پرامن ہیں اور کسی قسم کی ہنگامہ آرائی یا بدتمیزی نہیں کی۔ گزشتہ 4 دنوں میں اپنی مدداب کے تحت سڑکوں پر موجود ہیں اور مکمل طور پر پرامن طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں۔ ہم خبردار کرتے ہیں کہ جو بھی غلط عزائم یا مقاصد کے لیے انتشار پھیلانے کی کوشش کرے اس کے خلاف قانونی اور پرامن کارروائی کی جائے۔ کل جاری کی گئی خود ساختہ رپورٹ میں بھی بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کی آنکھ بہتر ہو رہی ہے، مطلب آنکھ خراب کی گئی تھی لیکن ان کے ذاتی ڈاکٹرز اور فیملی ممبر کی غیر موجودگی میں رپورٹ میں شک و شبہات میں اضافہ کر رہی ہے۔ ناجائز حکومت کو سوچنا چاہیے کہ ان کی یہ حرکت پاکستان کے حالات پر کس طرح اثر ڈالے گی۔ اچھا جی، ایک تو منگل کا دن ہے نا کل، اور وہ رپورٹ بھی بلکہ لسٹ بھی میرے پاس آ گئی ہے کہ کل جو لوگ جو ہے وہ ملاقات کریں گے، مسٹر گور علی خان ہیں، سلمان اکرم راجہ ہیں، انتظار پنجوتھا ہیں، وکیل فیصل ملک ہیں، اویس یونس ہیں اور تابش فاروق ہیں۔ ایک اور بھی آج خبر چلی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ کل علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب ملاقات کریں گے۔ محمود خان اچکزئی کے مطابق کل علامہ راجہ ناصر عباس صاحب عمران خان سے ملاقات ہوگی، لیکن یہ جو لسٹ جاری کی گئی ہے اس کے اندر علامہ صاحب کا نام نہیں ہے۔ اب کس طرح ملاقات ہوگی نہیں ہوگی وہ ایک الگ چیپٹر ہے، یعنی فیملی سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی اور ڈاکٹر سے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ اچھا، بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز نے ہمیں بتایا کہ یہ معجزہ ہے، معجزہ کہ عمران خان کی آنکھ ریکور جو ہے وہ ہوئی ہے، یہ اس بندے کے لیے اللہ کی طرف سے ہوا ہے۔ بیرسٹر گوہر نے ڈاکٹرز ملاقات کا حوال پارلیمانی پارٹی کے اندر انہوں نے رکھا۔ انہوں نے کہا ڈاکٹر بتاتے ہیں کہ یہ معجزہ ہوا ہے کہ اتنی جلدی سے علاج جو ہے وہ خان صاحب پر اثر جو ہے وہ کر رہا ہے۔ پارلیمانی پارٹی کے اندر عمران خان کا علاج کرنے والے ڈاکٹر سے ملاقات کرنے کے بعد بیرسٹر گوہر نے جو یہ بات دہرا دی کہ عمران خان نے کہا کہ پہلے گھڑی نظر نہیں آتی تھی، اب سوئیاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، یعنی یہ سارے اب بات کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایون ابھی میرے سامنے ایک بیان ہے سلمان اکرم راجہ کا، وہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان کی آنکھ پہلے سے بہتر۔ عمران خان نے ڈاکٹر کو بتایا کہ پہلے مجھے گھڑی بھی نظر نہیں آتی تھی، اب گھڑی کی سوئیاں، اب سب گھڑی کی سوئیاں، اچکزئی گھڑی کی سوئیاں، سلمان راجہ گھڑی کی سوئیاں، بیرسٹر گوہر گھڑی کی سوئیاں، حالانکہ انہوں نے خود جا کے خان کو نہ دیکھا ہے نہ ان کی موجودگی کے اندر علاج ہوا ہے، لیکن گھڑی کی سوئیاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ایک صحافی دعویٰ کرتا ہے کہ آنکھ ضائع ہو چکی ہے، سہیل افریدی کہتے ہیں میں آپ کے خلاف کارروائی کروں گا، وہ کہتے ہیں آپ کارروائی کریں، میں اپنی خبر پر قائم ہوں۔ نعیم حیدر پنجوتھا ایک ٹی وی انٹرویو دیتے ہیں، کہتے ہیں خان کی اپنے بچوں سے بات ہوئی ہے اور خان نے اپنے بچوں کو بتایا کہ میری آنکھ واپس نہیں آ سکتی، لیکن یہاں پہ بغیر کسی تصدیق کے محض وہ ڈاکٹر سے جو ملاقات ہوئی ہے وہ بھی معائنے کے بعد ہسپتال جا کے ایک خفیہ ملاقات، اس کے مطابق بھائی گھڑی کی سوئیاں نظر آ رہی ہیں۔ علیمہ خان، ڈاکٹر نورین نیازی، ڈاکٹر عظما اور ڈاکٹر نوشروان برکی وہ کل 3:30 بجے بنی گالا عمران خان کے گھر کے باہر پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں۔ اب اگرچہ کل منگل کے دن انہیں اڈیالہ ہونا چاہیے، عام طور پہ اڈیالہ دھرنا دیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے بنی گالا
प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान किया, तो ये भी एक अहम चीज है। अच्छा, एक और चीज जिस पर लोग कमेंट कर रहे हैं और मैंने इंटरनेट पे सर्च भी किया ना तस्दीक करने के लिए, ये जो रिपोर्ट है ना उस पे एक लफ्ज लिखा हुआ है, द बोर्ड सजेस्ट दैट द फॉलोइंग ट्रीटमेंट मे बी गिवन टिल फर्दर ऑर्डर। समझ आ गई आपको? टिल फर्दर ऑर्डर। मैंने चैट जीपीटी से पूछा, मैंने ग्रोक से पूछा कि क्या ये जो मेडिकल रिपोर्टें होती हैं या डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन होती है उस पर इस तरह का टिल फर्दर ऑर्डर, ये तो अदालतों का होता है ना टिल फर्दर ऑर्डर, क्या इस तरह की जुबान लिखी जाती है? तो उन्होंने बताया कि अभी तक के रिकॉर्ड के मुताबिक इस तरह के कानूनी मामलात के अंदर, अदालती मामलात के अंदर जुबान इस्तेमाल होती है। मेडिकल के अंदर, ये मैं नहीं कह रहा, ये एआई कह रही है कि भाई मेडिकल की रिपोर्टों पर इस तरह की टिल फर्दर ऑर्डर, वो जैसे होता है हैंड टिल डेथ, जो वो कहते हैं इस तरह की चीजें नहीं लिखी होती। बहरहाल चीजें जो है वो बड़ी अजीबोगरीब है। जो खबरें बताई जा रही हैं पीटीआई की जानब से, पीटीआई के रहनुमाओं की जानब से, जो अलीमा खान पर बड़ा नाराज हैं, और वो इवन जुनेद अकबर कि हमने पार्टी चलानी है, हमने फैसले करने हैं, और जाहिर उनको करने भी चाहिए। अगर वो फैसले कर सकते होते, ध्यान से सुनिएगा, अल्लामा राजा नासिर अब्बास सेनेट के चेयरमैन, सेनेट के अपोजिशन लीडर ना होते, महमूद खान अचकजई कौमी असम्बली के ना होते, अलीमा खान को सारी सारी रात और सारा सारा दिन अडियाला के बाहर ना बैठना पड़ता। अच्छी बात है, वो फैसले जो है वो कर रहे हैं। बहरहाल वो ये दावे कर रहे हैं कि खान की तबीयत बेहतर हो रही है, और ज़ाहिर है ये खबर तो आपको दे दी है, खान ने नवाज शरीफ बनने से इनकार कर दिया है। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।